बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू नमाज के दौरान हवा खारिज हो जाए तो इसके लिए क्या अहकामात हैं। नमाज के दौरान हवा खारिज हो जाए तो क्या करना चाहिए। नमाज को फौरी तौर पर मनक़ता करके नमाज पढ़ने वाला जमात से अलग हो जाए या फिर नमाज को जारी रखा जाए। नमाज के दौरान हवा खारिज होने से आपको क्या होगा और आपके लिए इसके बदले क्या है। नाजरीन, नमाज दरअसल इंसान की अल्लाह ताला से मुलाकात का ज़रिया है। इससे रब जो इंसान को पैदा करने वाला है, इसको पालने वाला है, और नमाज का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में दिया है और कहा है कि नमाज को कायम करो। यानी जब रोज़ाना 5 मरतबा जब आप मस्जिद की जानिब रुख करें तो अल्लाह पाक की बारगाह में जाकर पेश हो जाएं और इस बात को जहन में रखा जाए कि दरअसल आप अल्लाह ताला के घर जा रहे हैं। अल्लाह ताला को क़ियाम, रुकू और सजूद की ज़रूरत नहीं, बल्कि आपके दिल के अंदर जो तकवा मौजूद है, आप इस रब्बे करीम के सामने पेश हो रहे हैं। अल्लाह ताला इंसान की वो आजिज़ी और मुस्तकिल मजाजी को देखता है। तो जब किसी इंसान के दिल के अंदर ये ख्याल बैठ गया और ईमान की हद तक बैठ गया कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश हो रहा है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश होने के कुछ आदाब उन्हें जान लेना इंतहाई ज़रूरी और लाजमी हैं, वरना यही इबादत आपके लिए पकड़ का बायस भी बन सकती है। नाजरीन, अगर इनसे इज्तनाब ना किया जाए तो ये मामला बख्शिश की बजाय आपके लिए गुनाह का बायस भी बन सकता है। चनाचे इन तमाम आदाब को जान लेना इंतहाई ज़रूरी है। नाजरीन, नमाज के लिए जगह का इंतखाब किया जाए। वो जगह पाक और साफ़ होनी चाहिए। आप जहाँ खड़े होकर नमाज अदा करें वहाँ रोशनी मतवातर हो और आपका रुख किबला शरीफ यानी खाना काबा की जानिब हो। इंसान के जिस्म पर किसी किस्म की कोई गलाजत या कोई गंदगी ना हो, कपड़े पाक साफ़ हों, जिस्म पाक हो, और हर नमाज से पहले वज़ू लेना लाजमी है। वज़ू के 4 फ़राइज़ हैं जिनको करना लाजमी है, वरना इनके बगैर वज़ू नहीं होगा। अगर किसी शख्स का वज़ू ना हो और वो नमाज पढ़ने के लिए मुसल्ले पर खड़ा हो जाए तो नतीजतन नमाज भी नहीं होगी। नाजरीन, जब वज़ू कर लिया जाए और कोई शख्स नमाज अदा करने के लिए मुसल्ले पर खड़ा हो और नमाज अदा कर रहा हो तो अपने वज़ू का ख्याल रखें, क्योंकि अगर वज़ू टूट गया तो इसके नतीजे में भी नमाज टूट जाएगी। और इस सिलसिले में सबसे अहम मसला और सबसे अहम सवाल ये पूछा जाता है कि अगर नमाज के दौरान हवा खारिज हो जाए तो इसके नतीजे में क्या नमाज से अलग हो जाएं या फिर नमाज को जारी रखा जाए। नाजरीन, यहाँ पर आपके लिए एक बहुत ही अहम वाक़या बयान किया है जिससे इस अमल की अहमियत का आपको बाखूबी अंदाज़ा हो जाएगा। कहा जाता है कि रमज़ान में 3 लोग नमाज तरावी अदा कर रहे थे, क्योंकि इनमें से एक शख्स इमामत करवाने वाला और दीगर 2 मुख्तलिफ थे। एक छोटे से कमरे के अंदर ये नमाज अदा कर रहे थे और वहाँ जब एक शख्स की हवा खारिज हुई तो इसकी बदबू पूरे कमरे में फैल गई और शर्मिंदगी के बायस कोई एक शख्स भी नमाज से अलग ना हुआ और यूं ही मुकम्मल नमाज अदा कर ली, ताकि उसे शर्मिंदगी का सामना ना हो और किसी को मालूम ना हो कि इसका वज़ू टूट गया है। लिहाजा ये एक इंतहाई शर्मनाक अमल था। होना ये चाहिए था कि अवाम की जानिब से ये राय दी जाती कि तीनों अफराद दोबारा वज़ू करते ताकि पर्दा रहे, जो कि दीन का हुक्म है। पर्दा डाला जाए और यूँ नमाज भी दोबारा अदा की जाती, तो ऐसा नहीं हुआ। लिहाजा ये जानना ज़रूरी है कि अगर ऐसी सूरत हाल आपके साथ पेश आ जाए तो क्या किया जाए। अगर ऐसा हो, आप सब को नमाज छोड़कर पीछे हट जाएं, नमाज मुकम्मल करें या दोबारा वज़ू करके आएँ। नाजरीन, इस हवाले से उलमा बताते हैं और दीन इस्लाम की तालीमात ये हैं कि अगर वज़ू टूट जाए
تو مکمل طور پر نماز سے الگ ہو جائیں، دوبارہ وضو کریں اور نماز میں شامل ہو جائیں۔ ناظرین، حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہوا خارج ہونے کے نتیجے میں جو بھی شخص نماز ادا کر رہا ہو اسے چاہیے کہ وہ نماز سے فوراً الگ ہو جائے اور دوبارہ وضو کرے اور اس دوران کسی سے بات نہ کرے اور پھر نماز میں شامل ہو جائے۔ جو رکعت رہ جائے اس کو بعد میں ادا کرے اور اپنی نماز کو مکمل کر لے۔ یعنی دین اسلام میں اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص نماز کے دوران ہوا خارج ہونے کے اس عمل کو محسوس کرے تو اس کو جاری رکھے، بلکہ نماز سے الگ ہونے اور دوبارہ وضو کر کے نماز کو مکمل کرنے کا حکم ہے۔ اس حوالے سے علماء یہ کہتے ہیں جو کہ اس پر کچھ لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں اس لیے نماز سے الگ ہونا مشکل ہے، تو علماء یہ بتاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ محسوس کرے کہ اس کی ہوا خارج ہوئی اور اس کا وضو ٹوٹ گیا تو وہ اپنی ناک پر ہاتھ رکھتے ہوئے جماعت سے الگ ہو جائے۔ اس طرح یہ محسوس ہوگا کہ اس کی نکسیر پھوٹ گئی ہے، یعنی خون بہنے کے نتیجے میں بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے اور دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے۔ چنانچہ جب کوئی شخص اپنے ناک پر ہاتھ رکھے نماز سے الگ ہوگا تو باقی لوگ یہی سمجھیں گے کہ اس کی نکسیر پھوٹی اور اس کی ناک سے خون نکل رہا ہے، اس کے باعث یہ دوبارہ وضو کر کے نماز میں شامل ہوگا اور یوں کسی بھی شخص کو شرمندگی سے بچایا جا سکتا ہے۔ اور دین اسلام میں جو حکم ہے کہ دوسروں کے عیوب پر پردہ ڈالا جائے تو وہ بھی پورا کیا جا سکتا ہے۔ اور ناظرین، آخر میں ایک سوال یہ ہے، وہ شاید ان لوگوں کا ہو کہ اگر کسی کو بار بار ہوا خارج ہو تو کیا اس صورت میں کیا ہر دفعہ وضو کر کے نماز ادا کرنی ہوگی یا پھر ایک دفعہ وضو کر کے نماز ادا کر سکتے ہیں؟ تو ناظرین، ایک شخص جس کو شرعی عذر ہو، مثلا بار بار ہوا کا خارج ہونا، مسلسل پیشاب کے قطروں کا نکلنا، خون کا نکلنا، ان کا حکم یہ ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے نماز کے وقت پر تازہ وضو کر کے نماز ادا کرے گا۔ ایک وضو کے ساتھ ایک سے زائد نماز نہیں پڑھ سکتا۔ اگر نماز کے وقت کے شروع ہونے سے پہلے وضو کیا، پھر اسے ہوا خارج ہوتی رہی یا جو بھی درپیش ہوتا رہا اور پھر نماز کا ٹائم ہونے پر نماز پڑھے تو نہیں ہوتی۔ ناظرین، اس لیے ایسے شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے اس کے بعد میں تازہ وضو کرے۔ ایک شخص جو مسلسل ری یا رسم والے زخم کا مریض ہو وہ شرعاً معذور ہے، وہ ایک وقت کے لیے ایک بار وضو کر کے وقت کے اندر اندر جس قدر چاہے ادا کر لے، جو ہے جب تک باقی ہے اس وجہ سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ وہ کسی اور وجہ سے وضو ٹوٹتا ہے، جیسے ہی وقت ختم ہوا وضو جاتا رہا، اگلی نماز کے وقت دوبارہ وضو کرے۔ جس طرح نماز ادا کر سکتا ہے، تکبیر بھی پڑھ سکتا ہے اور اذان تو کوئی بے وضو شخص بھی دے سکتا ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ مسجد میں ٹھہریں، باوضو رہیں، اس لیے کہ اذان دینا ہو یا کوئی بھی عمل ہو مسجد میں باوضو ہوں۔ ناظرین، ہمارا یہ پیغام آپ کو اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔